अस्सलाम वालेकुम। एक डिस्कशन हुई, वो मैं शेयर करना चाह रहा था कि पाकिस्तान नहीं बल्कि उम्मत मुस्लिमा के अंदर बहुत बड़ा ये जो जवाल है उसकी वजह क्या थी। और उसमें बताया कि ये वजूहत थी, ये वजूहत थी, ये वजूहत थी, बहुत सारी वजूहत थी। लेकिन एक बड़ी इंटरेस्टिंग जो ना वो हम डिस्कस करते रहते हैं कि प्रिंटिंग जो ना प्रेस उसके ऊपर उसको हराम करार दे दिया, बारूद को हराम करार दे दिया। इस तरह से ये दिफा के अंदर और जिद्दत के अंदर जो ना ये बिल्कुल बहुत सारी हम जो ना मालूमात रखते हैं। लेकिन एक बड़ी इंटरेस्टिंग जो है ना वो मालूमात मैंने सुनी, तो मैंने कहा यार मैं शेयर जरूर करूँगा। जो लोग कुछ कमजोरियां रखते हैं, मसलन कुछ लोग गूंगे होते हैं, कुछ बहरे होते हैं कुदरती तौर पे, या हो जाते हैं हादसाती तौर पे। अच्छा, बहुत बड़ी तादाद उनसे ना नाबीना लोगों की होती है। और वो अगर हम देखें, इकट्ठे करें या कोई ऐसा सेमिनार या कुछ हो तो हजारों की तादाद से इकट्ठे हुए होते हैं। पता लगता है कि यार नाबीना लोगों की इतनी बड़ी तादाद है। अच्छा, ये तादाद जो सी है ना ये हर खत्ते में पाई जाती है। उम्मत मुस्लिमा में जो जवाल की बहुत बड़ी वजह जो सी थी ना वो ये आई कि उन लोगों को अपनी निजात का जरिया बनाने की कोशिश की। यानी कि आज से अगर 20-30 साल पहले तक चले जाएं तो जो नाबीना होता था ना उसको हाफिज बना देते थे कि चलें यह हिफ्ज करेगा और यह हमारी निजात का जरिया बनेगा। और अब इसने क्या करना। अच्छा, जब आया ये अपना सोशल मीडिया का दौर तो लोगों के ना जहन जो थे ना तब्दील होना शुरू हुए। मीडिया का दौर आया, उससे बहुत ज़्यादा इंफॉर्मेशन आई, फिर और चीज़ें आई। तो दुनिया ने ना जो पोशीदा एक दुनिया है, यानी कि जो अपने कौमों की तरक्की का बायस बनी, उन लोगों ने ऐसे लोगों को बाकायदा यूज़ किया बहुत सारे कामों के लिए। वो नाबीना लोग जो यानी कि सर्वेलेंस करते हैं, सुनते हैं, उसके अंदर उनकी बड़ी अहमियत होती है। क्योंकि लिख तो वो लेते हैं, वो सब कुछ कर लेते हैं, वो अपना टाइप भी कर लेते हैं, लेकिन सिर्फ देख नहीं सकते। अब इनकी जो मेमोरी होती है ना वो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी होती है, वो मशीन की मानंद होती है। यानी कि जब भी कभी आप नाबीना को किसी को देखेंगे ना, वो आप उसको कोई नंबर बताएं मोबाइल का या टेलीफोन का नंबर बताएं, उसे 6 महीने बाद पूछें, बहुत सारे जो गौर करते हैं सुनते हैं वो आपको ये बता देगा। अच्छा, सैकड़ों नंबर उसने याद किए हुए होते हैं, या वो कहेगा कि नहीं मेरे भूल गया, या इसको हल्का सा याद कराओ, वो फौरन दोहरा देगा। ये इसके अंदर खसूसियत होती है। अब इस उम्मत के अंदर ना ये कहा गया कि ये निजात का जरिया ये है, ये हुफाज बना दो, इनको ऐसा कर दो। वो जुल्म हुआ, ठीक है, उनको धकेला गया कि यार आप ये काम करो। हालांकि वो बहुत सारे एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी, एक नॉर्मल आदमी जो होता है ना, जिन नॉर्मल आदमी क्या होता है जिसमें तमाम खसूसियात यकजा हैं, लेकिन अगर किसी के अंदर कोई कमी है ना कुदरती तौर पे या हादसाती तौर पे, तो वो उसके अंदर कोई दूसरी सलाहियत एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बढ़ गई होती है, तो उसका जो इस्तेमाल है ना वो गलत किया गया। तो मैं उस डिस्कशन में जहाँ पे एक हमारा जज्बाती अगर आदमी घुस जाए ना तो वो ये कहेगा कि ये सारे जुंदना दरी हैं या ये बहुत जनाब खतरनाक लोग हैं, किस किस किस्म की बातें करते हैं। हालांकि मैं जिन ग्रुप्स में होता हूँ या देख सुनता हूँ उसमें मोस्टली जो है ना वो नमाजी हैं, और या वो इस तरह के नमाजी हैं, जुमे वाले नमाजी हैं, या कभी पढ़ ली कभी नहीं पढ़ी, मेरी तरह के हैं। तो यानी कि फजर की पढ़नी है तो फिर बाकी जो ना फिर जो मिल गई तो पढ़ ली, वो मैं इस टाइप का सा बंदा हूँ। अब है तो ये गलत, 5 टाइम की नमाज पढ़नी चाहिए, लेकिन एक आदत है। तो इस टाइप के जो ना लोग वो मतलब ज़्यादा पाए जाते हैं। अच्छा, मैं अपने ज़ात में बताऊं कि यहाँ पे क्योंकि मुझे मस्जिद करीब मैसर नहीं है, तो मैं जुमे की नमाज रह जाती है, तो मुझे एक साहब जो ना मिले, तो ये मैं एक्स्ट्रा आप कह लेते रखा। तो उन्होंने देखा कई दफ़ा कि ये नमाज पढ़ता है, और कभी पढ़ता है कभी नहीं पढ़ता। तो वो जो है ना उन्होंने अब अपनी बर्तरी झाड़ी, मुझसे ये पूछा कि तुम जुमे की नमाज पढ़ते हो। उनको पता था कि मैं नहीं पढ़ता, यहाँ पे है ही नहीं, मस्जिद ही नहीं है करीब, बहुत तकरीबन दूर जाना पड़ता है। और कोशिश करूं तो जा भी सकता हूं, लेकिन मतलब वैसे जोहर पढ़ लूंगा।
میں نے کہا کہ نہیں، میں جمعے کی نماز تو نہیں رہ ہی جاتی ہے، کبھی کبھار ہوتا ہے کہ ادھر گئے ہوئے ہو تو اس نے بتایا کہ جس نے جمعے کی نماز نہیں پڑھی اس کی کوئی نماز ہی نہیں ہوتی. تو کہتا میں جمعے کی نماز لازمی پڑھتا ہوں. تو میرے دل میں یہ آئی کہ میں اس سے یہ پوچھوں کہ کبھی کوئی دوسری نماز بھی پڑھی ہے تو جمعے کی تو پڑھتے ہو. تو وہ مجھے پتا ہے پہلے سے کہ پھر میں خاموش ہو گیا. کبھی ایسے آدمی سے نا اس کو نہ نیچا دکھاؤ نہ اس سے بحث کرو، بہت بڑا نقصان ہوتا ہے. یہ پہلے میں بحث کرتا تھا تو بڑا نقصان ہوتا ہے. وہ اس کی انا کی تسکین تھی نا جو اس نے بتایا کہ میں ہوں جمعے والا اور یہ ہے بغیر جمعے والا فارغ. تو اس نے تو وہاں پہ حساب کتاب کر لیا نا، ضرورت نہیں ہے. اچھا یہ بہت ہی میں کر رہا ہوں نا، یہ استغفر اللہ، یہ بہت خطرناک چیز ہوتی ہے. لیکن یہ جو میں کر رہا ہوں نا یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کیا کہ جو لوگ ہوتے ہیں نا، ہم لوگ کسی جگہ پہ غلط ہوتے ہیں کسی جگہ پہ صحیح ہوتے ہیں. تو ایسی سی بات ہے. واقعہ تھا جی، میں نے کہا چلے سیاست پہ تو بات ہوتی رہتی ہے تو اس طریقے سے بھی بتائیں کہ جو لوگ کسی جگہ پہ کمزور ہوتے ہیں نا ان کی ایکسٹرا آرڈنری ہوتی ہے. اور یہ بات آپ ذہن میں رکھیں، اگر کسی گھر میں کوئی ایسا بچہ ہے جو کہ نابینا کی بات نہیں کر رہا، جس کی صلاحیت کسی خاص چیز کے اندر کم ہے، مثلا اس کو اگر کوئی خاص کام کہا جائے نا جو دوسرے آدمی کے لیے بالکل نارمل ہوتا ہے اور اس کے لیے اب وبال ہوتا ہے، تو ہمارے گھروں میں کئی جگہوں پہ جو جہالت کی انبار ہوتا ہے نا، مجموعی جہالت ہوتی ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ تو یہ کام کر، اور وہ اس کام سے چڑھتا ہے. اب یہ آپ نہیں سمجھ رہے ہوتے کہ ہم اس بچے کو نا قتل سے بھی زیادہ بڑا جلب کر رہے ہیں. یہ ایک عام آدمی کی میں بتا رہا ہوں کہ بجائے اس کو کہ وہ اس چیز سے چڑھتا ہے اس کو چھوڑ دو. ہو سکتا ہے کہ کسی ٹائم میں جو انسان وہ بچہ وہ کام کرنا شروع کر دے، اس کو قطعی اس کام کے اوپر فورس نہ کرو. یعنی کہ کئی بچے ہوتے ہیں اس کو کہیں گے جاؤ فلانے سے جو انسان یہ چیز لے کے، اس کے لیے موت ہوگی کہ میں جا کے مانگوں. ٹھیک ہے، اللہ پاک نے اس کو بنایا ہے، اس کو اس جگہ تک پہنچنا ہے کیونکہ اس کے اندر ایک کوئی میسج بلٹن ہے. اب پتہ لگ گیا اس کو مانگنے سے جو انسان تکلیف ہوتی ہے، اس کو کہیں گے بار بار کہیں گے تو جا مانگ کے لا، تو جا مانگ کے لا. اس کو ذہنی طور پہ بھکاری بنانے کی کوشش کریں گے. وہ بھکاری ہے نہیں، وہ جو انسان دماغ اس کا بالکل فارغ ہو جائے گا. اور کسی کو کچھ ایسے شیطان ابلیس بھی ہوتے ہیں، اس سے بھی بڑی حرام زدگیاں ہوتی ہیں ان کے اندر، ان کو پتہ ہوتا ہے یہ برباد ہو جائے گا تو پھر اس کو برباد کرتے ہیں. اور یہ بھی میں آپ کو بتاؤں، وہ ہمارے لیے جو یہ کام کرتے ہیں نا، رشتوں میں وہ ہمارے بہت مقدس ہوتے ہیں. تو یہ بھی نہیں ہوتا کہ لڑو ان سے، بچاؤ، تو پھر آپ کی اگلی نسل اپنا وہ بڑی خوشحال ہوتی ہے. نسل وہ یعنی کہ آپ کا گھر جو انسان خوشحال ہوتا ہے کیونکہ وہی آگے چل کے نا سسٹم کو بہت اچھا سنبھال لیتے ہیں. یہ نہیں ہوتا کہ وہ کماؤ پتر بن جاتے ہیں، کماؤ پتری بن جاتی ہے، کیونکہ لڑکیوں کے ساتھ یہ زیادتی زیادہ ہوتی ہے. تو یہ چیز ہوتی ہے. مثلا میں آپ کو چلتے چلتے ایک بات بتاؤں کہ دو بہنیں ہیں نا، ایک نکمی ہے اور ایک قابل ہے. ماں حرام زدگی ایسی کرے گی، میرے پاس کم لفظ نہیں ہے، کہ اس نکمی کو نا سمجھائے گی نہیں، اور جو اچھی ہوگی نا اپنی ہی بیٹی، دونوں بیٹیاں اس کی اپنی سگی ہوں گی، اس کو یہ کہے گی کہ تو نے اس کا ضرور خیال رکھنا، تو نے اس کو ساتھ لے کے جانا، تو نے اس کو واپس لے کے آنا. وہ چھوٹی جو ہے نا یا بڑی یعنی کہ وہ جو نکمی ہے وہ اس کا بھی بیڑا گرک کر دے گی، اور کروانے والی وہ ماں ہوگی. تو میں قطعاً نہیں کہہ رہا کہ ماں سے لڑو یا اس کو سمجھاؤ، اس کو تو سمجھ آنی ہی نہیں ہے. لیکن وہ جو سمجھدار ہے نا، جب اس کو یہ پتہ لگ جائے نا کہ یہ یہاں پہ شیطان مجھے ٹریپ کر رہا ہے، تو اس کے لیے نکلنے کے راستے بہت سارے ہوتے ہیں. تو یہ چیزیں میں سنتا رہتا ہوں تو دماغ میں پکتی رہتی ہیں. میں نے سوچا کہ یار یہ بھی جو چلے تھوڑا تھوڑا سا ساتھ میں سیاست کے یہ بھی ڈسکس کریں گے. بہت شکریہ جی، اللہ حافظ.